अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। चार पांच खबरें आपके सामने रखते हैं, मगर इब्तिदा करते हैं अडियाला जेल से। अडियाला जेल में इमरान खान समेत दीगर कैदियों से मुलाकातों पर पाबंदी ख़त्म। मुलाकातों पर पाबंदी 25 अक्टूबर तक लगाई गई थी। इमरान खान से भी उनकी बहनों की मुलाकात मुतवक्के है। देखिए, काजी फायज ईसा के जाते ही जस्टिस याहिया आफरीदी साहब के चीफ जस्टिस बनते ही मुल्क में खुशगवार हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। उम्मीद की जा सकती है कि जस्टिस याहिया मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाएंगे और जैसा गदर काजी फायज ने मचा रखा था, उम्मीद है कि वो ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल आने वाले वक्तों में आपके सामने सब कुछ रखेंगे जो डेवलपमेंट्स होंगी। अगली अच्छी खबर ये है, जिससे हुकूमत काफ़ी परेशान होगी, कि काजी फायज ईसा का बड़ा फ़ैसला जस्टिस याहिया आफरीदी ने ख़त्म कर लिया। एक तो उन्होंने ये काम किया कि चीफ जस्टिस बनते ही जस्टिस याहिया आफरीदी का पहला बड़ा हुक्म जस्टिस अमीनुद्दीन खान प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से आउट कर दिए गए हैं और उनकी जगह पर जस्टिस मुनीब अख्तर को दोबारा प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में शामिल कर लिया गया है। जस्टिस मंसूर अली शाह भी कमेटी का हिस्सा होंगे। चूँकि जस्टिस मंसूर अली शाह तो पहले भी इस कमेटी का हिस्सा थे, मगर काजी ने जस्टिस मुनीब अख्तर को इस कमेटी से निकालकर अपने दस्तखती जज, अपने हम ख्याल जज जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल किया था। मगर जस्टिस याहिया आफरीदी ने आते ही ये बड़ा कदम उठाया है। अगला बड़ा कदम जो नए चीफ जस्टिस ने उठाया वो है कि 28 तारीख को उन्होंने फुल कोर्ट बुला लिया है। फुल कोर्ट एक बहुत बड़ा फैसला है और इसका नतीजा ये निकल सकता है कि फुल कोर्ट जो बुलाया गया है उसमें कोई एजेंडा उसका अभी तक वाज़े नहीं किया गया। एजेंडा उसका मालूम नहीं है, तो इसका मतलब ये होता है कि वो ओपन डिस्कशन होगी। वहाँ पर तमाम चीज़ों पर जजेस अपनी अपनी राय खुल कर देंगे, इसीलिए कोई ख़ास नुकात नहीं दिए गए, इसीलिए कोई ख़ास एजेंडा नहीं रखा गया। अब अगर उसमें इस आइनी तरामीम या उसमें जो कुछ चीज़ें की गई हैं, अगर उन पर जजेस साहिबान अपनी राय का इजहार करते हैं और ज़्यादा अक्सरियत अगर उस तरफ आती है, तो फिर वो हुकूमत के लिए बहुत ज़्यादा परेशान कुन होगा। बहरहाल हुकूमत के लिए तो ये दो खबरें भी बहुत परेशान कुन हैं। एक तो फुल कोर्ट बुलाने वाली और दूसरी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में जस्टिस मुनीब अख्तर का शामिल किया जाना। इनसे मुझे उम्मीद है कि हुकूमत काफ़ी हद तक परेशान होगी। और अगली ख़बर मैं आपके सामने रखूं कि आज नए चीफ जस्टिस की तकरीब हल्फ बर्दारी में सुप्रीम कोर्ट के तकरीबन तमाम जजेस, यानी सिवाय जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो कि उम्रा पर हैं, उनके अलावा बाकी तमाम जजेस ने शिरकत की है। और इससे उन्होंने पैगाम ये दिया है कि हम तमाम जस्टिस याहिया आफरीदी के साथ खड़े हैं। कहा यह जा रहा था कि चूंकि जस्टिस याहिया आफरीदी तीसरे नंबर पर सीनियरिटी में थे, उन्होंने दो अपने सीनियर जजेस को सुपरसीड करके वो चीफ जस्टिस बने हैं। तो बाकी जो दो जिनको सुपरसीड किया गया है, उनके दिल में बुग़्ज़ होगा, हसद होगा, गरज होगा इनके खिलाफ, मगर ऐसा कुछ नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब उम्रे की वजह से शिरकत नहीं कर सके, मगर जस्टिस मुनीब अख्तर वहाँ पहली सफ़ में मौजूद थे और वो तमाम बहुत खुश थे और तमाम जजेस ने खुश दिली से, खंदा पेशानी से जस्टिस याहिया आफरीदी को खुश आमदीद कहा और उनके चीफ जस्टिस बनने पर अपनी खुशी का इजहार किया, जो कि सुप्रीम कोर्ट के लिए बहुत अच्छा है। काजी साहब ने
سپریم کورٹ کے ماحول کو بہت خراب کر دیا تھا۔ یہ ایک اچھی خبر ہے۔ اب آپ کے سامنے وہ خبر رکھنے جا رہے ہیں جو حکومت نے تحریک انصاف کے خلاف 9 مئی 2 کرنے کی کوشش کی۔ اس میں پچھلی ویڈیو میں بات کر چکا ہوں، آپ کے سامنے 2-4 نکات اہم رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ پہلا نکتہ تو یہ ہے کہ یہ دیکھیے کہ اس جگہ کی جیو فینسنگ کروائی جائے۔ وہ جیو فینسنگ کے ذریعے آ جائے گا کہ کون کون سے لوگ وہاں پر موجود تھے، ان کے موبائل نمبرز آ جائیں گے، تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا اگر کوئی لوگ کوئی بھی ہوں وہ واقعی حملے میں ملوث ہیں تو انہیں قرار واقعی سزا دی جائے، اور اگر جیو فینسنگ نہ کروائی گئی تو پھر آپ سمجھ جائیے گا کہ یہ حکومت کا ایک گھناؤنا منصوبہ تھا، ایک سازش تھی، اور اس سازش کے ذریعے تحریک انصاف کو پھر سے بدنام کرنا تھا۔ دوسری بات میں آپ کے سامنے رکھوں، جو دوسرا اہم نکتہ ہے وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف والوں کو یہ کیسے پتہ تھا کہ ججز آج ڈسچارج کر دیں گے، 82 لوگوں کو انسداد دہشت گردی عدالت کے جج آج مقدمے سے ڈسچارج کر دیں گے، تو وہ کیسے پلاننگ کر کے بیٹھے تھے اور انہیں کیسے پتا تھا کہ کب یہاں سے وین نے جانا ہے، کیونکہ کیس کے لیے دیکھیے کبھی نمبر آنا ہوتا ہے تو 10 منٹ میں بھی آ جاتا ہے، اور دیر لگتی ہے، کیسز چل رہے ہوتے ہیں تو 4 گھنٹے میں بھی آتا ہے۔ دوسری بات، جب یہ ڈسچارج ہوئے تو پولیس نے انہیں عدالت میں ہی ریلیز کیوں نہیں کر دیا، ان کی ہتھکڑیاں کیوں نہیں کھول دی گئیں، اور ان لوگوں کو کیسے پتا چلا، کس نے بتایا کہ ابھی ہم یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں اور اٹک جیل کی طرف ہم جائیں گے اس وقت، یہ بھی کسی کو نہیں پتا تھا۔ تیسری بات یہ ہے کہ جب کوئی ملزمان چھڑوانے آتا ہے تو وہ راستے کو بلاک کرتا ہے اور پہلے عموماً فائرنگ کی جاتی ہے، اس میں ڈرائیور کے اوپر نشانہ باندھا جاتا ہے۔ یہاں کوئی ایسی فائرنگ ان کی طرف سے ڈرائیور پر نہیں کی گئی، تو یہ بھی ایک اہم پوائنٹ ہے۔ اب یہ 3-4 پوائنٹس تو وہ ہیں جو نہایت اہمیت کے حامل ہیں، اور دوسرے پوائنٹس تو اسی وقت سامنے آئیں گے جب تفتیش ہوگی، جب جیو فینسنگ ہوگی، جب سی ڈی آر لیا جائے گا، ڈیٹا ریکارڈ لیا جائے گا کہ کس نے کس سے رابطہ کیا اور کتنی دیر بعد کی، تو یہ سب کچھ واضح ہو جائے گا۔ بہرحال اب تک جو تحریک انصاف کا موقف ہے وہ پولیس کے موقف سے بالکل 360 ڈگری پر ہے، یعنی بالکل اپوزٹ ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کی خوشی میں ابوذر سلمان نیازی نے 450 کے قریب ڈونٹس کے ڈبے تقسیم کر دیے اور قاضی کے جانے کو یوم نجات قرار دیا ہے۔ تو یہ تو تھا جی یہاں تک کا، اور اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ امریکہ میں وزیر خزانہ سے امریکی صحافی نے ایسے سوال کیے کہ جس کا جواب ہمارے وزیر خزانہ کے پاس کوئی نہ تھا۔ انہوں نے اتنے سخت سوال کیے، ان کا کہنا تھا کہ پچھلے 2 سال سے پاکستان کی جو حالت کر دی گئی ہے اس میں افغانستان جیسے ملک کی کرنسی بھی پاکستان سے آگے نکل گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے کیا اقدامات کیے گئے ہیں کہ پاکستان کی کرنسی افغانستان سے بھی نیچے گر چکی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ ہمارا ساتھی اور ہمارا صحافی ارشد شریف قتل ہوا، اس کی شہادت کو تقریباً 2 سال ہونے کو ہیں، اور آپ کی حکومت نے اس میں کیا کیا ہے۔ اور ایک اور سوال جو انہوں نے کیا جو نہایت تکلیف دہ تھا مگر سچ تھا، ان کا کہنا تھا کہ آپ واشنگٹن پیسے مانگنے آتے ہیں اور اتنے مہنگے ہوٹلوں میں اور بڑے بڑے وفود لے کر آتے ہیں، اور ایسی مسکراہٹ کے ساتھ آپ لوگ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں، تو اس پر آپ نے کبھی غور کیا؟
देखिए, ये बात तो है कि हमारे हुक्मरान, खुसूसन जो ये हैं, ये जाते भीख माँगने हैं, लेकिन इतने बड़े-बड़े लश्कर लेकर जाते हैं, इतनी फ़ौज वफ़ूद की साथ लेकर जाते हैं। ये तो मेहरबानी है इनकी कि इस दफ़ा ये अहले ख़ाना को साथ लेकर नहीं गए, वरना 1-2 मर्तबा तो नवाज़ शरीफ तमाम अहले ख़ाना को, नवासी को, अहलिया को भी साथ लेकर गए थे। तो ये 100-100, 150-150 का वफ़्द साथ लेकर जाते हैं। सहाफ़ी जो इनके गुण गाते हैं, जो इनकी तारीफ़ों के पुल बाँधते हैं, वो भी कई-कई दर्जन अपने साथ लेकर जाते हैं। उनके ऊपर भी खूब खर्चा किया जाता है, उनकी जेबें खूब गरम की जाती हैं, उन्हें शॉपिंग करवाई जाती है, इस गरीब अवाम के टैक्स के पैसों से। ये तो इन्हें शर्म आती नहीं है हमारे हुक्मरानों को, और इन्होंने जो इस वक़्त मुल्क का हाल कर दिया है, वो बहुत तकलीफ़ देह है। कर्ज़ इतना चढ़ा दिया है कि हर शख़्स 3 लाख का मक़रूज़ है, पैदा होने वाला बच्चा भी 3 लाख का मक़रूज़ है। अल्लाह ताला इन्हें अक्ल सलीम अता फ़रमाए और शऊर दे कि ये कुछ अवाम का भी सोचें, क्योंकि इन्होंने अपने लिए तो बहुत कुछ सोच लिया। इनकी आने वाली कई नस्लें बैठकर अय्याशी के साथ अपना गुज़र बसर कर सकती हैं, लेकिन अवाम के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया। अब तक के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।